बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रमज़ान में कुरान पढ़ते वक़्त ये 3 गलती कभी मत करना। कुरान हकीम वो वाहिद किताब है जिसके एक हरफ की तिलावत पर 10 नेकियां मिलती हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, जिसने किताबुल्लाह का एक हरफ पढ़ा उसके लिए इसके इवज़ एक नेकी है और एक नेकी का सवाब 10 गुना होता है। मैं नहीं कहता अलिफ लाम मीम एक हरफ है, बल्कि अलिफ एक हरफ, लाम एक हरफ और मीम एक हरफ है। तिरमिज़ी शरीफ। दोस्तों, तिलावत कुरान अफजल तरीन इबादात में से है। हज़रत नोमान बिन बशीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत की सबसे अफजल इबादत तलावत कुरान है। हदीस की किताब बहकी शरीफ में ये हदीस दर्ज है। ये अजीम किताब जिसकी तिलावत की बेपनाह फजीलत है, रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीना में नाजिल हुई। इस लिहाज से कुरान हकीम और रमज़ानुल मुबारक का आपस में गहरा ताल्लुक है। रमज़ानुल मुबारक में कुरान मजीद की तिलावत करने वाला गोया इस ताल्लुक को मजबूत व मुस्तहकम करता है। हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुतअद्दिद अहादीस मुबारका इस बात की दलील हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ानुल मुबारक में कुरान हकीम की तिलावत फरमाते और जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम को सुनाते थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है, हज़रत जिब्राईल अमीन रमज़ान की हर रात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात करते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुरान का दौर करते। बुखारी शरीफ। मज़ीद बरां रोज़े क़यामत तिलावत कुरान का एहतमाम करने वालों और इसके मानी समझने वालों की शफाअत खुद कुरान हकीम फरमाएगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन रोज़ा और कुरान दोनों बंदे के लिए शफाअत करेंगे। रोज़ा कहेगा, ए मेरे रब, मैंने इस शख्स को दिन के वक़्त खाने पीने और दूसरी नफसानी ख्वाहिशात से रोके रखा, बस तू इस शख्स के मुतालिक मेरी शफाअत कबूल फरमा। कुरान कहेगा, ए मेरे रब, मैंने इस शख्स को रात के वक़्त जगाए रखा, बस इसके मुतालिक मेरी शफाअत कबूल फरमा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन दोनों की शफाअत कबूल की जाएगी। नाजरीन, रमज़ानुल मुबारक का महीना चल रहा है। रमज़ान में कुरान मजीद पढ़ने का शौक़ हमारे अंदर बहुत ज़्यादा हो जाता है। जैसे ही रमज़ान का महीना आता है और हम लोग ये चाहते हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पाक पढ़ें। रोज़े के बाद जो सबसे अहम इबादत है रमज़ान के महीने की, वो है कुरान मजीद की तिलावत। लेकिन कुरान मजीद की तिलावत करते हुए कुछ बातों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। कहीं ऐसा ना हो कि हम कुरान मजीद ज़्यादा पढ़ने के चक्कर में वो गलतियां कर बैठें जिससे हमें सवाब तो बहुत दूर की बात है कि कुरान पढ़ना हमारे लिए वबाल बन जाए। जब हम ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पाक पढ़ते हैं तो इस ज़्यादा के चक्कर में हम कुरान मजीद को अच्छे अंदाज में नहीं पढ़ रहे होते। हम कुरान मजीद को जल्दी जल्दी पढ़ रहे होते हैं कि पढ़ते हुए कुरान मजीद के अल्फाज कट जाते हैं, तो फिर यह तरीका मुनासिब नहीं। कुरान मजीद आप पढ़ें तो इस बात का बहुत ख्याल रखें कि कुरान मजीद के जो अल्फाज हैं वो बिल्कुल साफ निकल रहे हों, क्योंकि जल्दी में अगर ज़बर ज़ेर की भी गलती हो जाए तो वो आयत बिगड़ जाएगी और उसका तर्जमा बिल्कुल बदल जाता है। तो कुरान मजीद पढ़ने में इस बात का बड़ा ख्याल रखें। बाज़ लोग बड़े फ़ख्र से बताते हैं कि मैं तो 10 मिनट में पारा पढ़ लेता हूँ। ऐसा हरगिज़ ना करें, क्योंकि अगर आपकी इन गलतियों की वजह से कुरान पाक का तर्जमा बदल जाए तो आप बहुत बड़े गुनाह के मुर्तकिब होंगे और सज़ा भी कड़ी से कड़ी होगी। इसका बहुत ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान मजीद पढ़ने वाले की सिफात देखता है, उसकी मिकदार हरगिज़ नहीं देखता। हदीस में आता है कि जो शख्स कुरान मजीद को पढ़ रहा हो लेकिन ज़ुबान उसका साथ नहीं दे रही हो, लेकिन वो पढ़ने की कोशिश कर रहा है, अटक रहा है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इस अटकने वाले को 2 गुना अजर मिलता है, जैसा कि इरशाद है। और ए हबीब, कुरान को वकूफ़, आराब, तमाम कैफियत, मफहूम मैनी के साथ खूब ठहर ठहर कर पढ़ा। हम अनकरीब आप पर एक भारी फरमान नाजिल करेंगे। कुरान मजीद को साफ आवाज़ में पढ़ना चाहिए। अक्सर लोग कुरान तो पढ़ते हैं लेकिन होंठ नहीं हिलते कि कुरान मजीद को आप दिल ही दिल में पढ़ रहे हों, लेकिन वो कुरान मजीद की तिलावत नहीं कहलाएगी। इसीलिए आप अगर कुरान मजीद पढ़ रहे हों, चाहे आहिस्ता पढ़ो चाहे ज़ोर से पढ़ो, लफ्ज़ों की अदायगी आपकी ज़ुबान से होना ज़रूरी है। जैसे कि कुरान पाक में इरशाद है, और कुरान को हमने जुदा जुदा करके उतारा ताकि आप इसे लोगों पर ठहर ठहर कर पढ़ें
اور ہم نے اسے رفتہ رفتہ حالات اور مسالے کے مطابق تدریجاً اتارا ہے۔ بنی اسرائیل۔ نمبر 3، بظاہر قرآن پاک کھلا ہوا ہے اور آپ کے نہ تو ہونٹ چل رہے ہیں نہ زبان چل رہی ہے، تو دیکھنے میں ایسا لگے گا کہ لفظوں کی مکمل ادائیگی نہیں ہو رہی۔ اکثر لوگ بالکل ہونٹ بند رکھتے ہیں، ان کے ہونٹ حرکت نہیں کر رہے، بس نظریں چل رہی ہیں کہ بس لائنوں پر نظریں چل رہی ہوتی ہیں۔ تو یہ قرآن مجید کو صرف دیکھنا ہے، یہ قرآن مجید کو پڑھنا نہیں ہے۔ یا اس میں بھی ہم کہہ سکتے ہیں قرآن مجید دل میں پڑھا جا رہا ہے، لیکن قرآن مجید دیکھنے کا ثواب تو ملے گا، دل ہی دل میں قرآن مجید پڑھنے کا ثواب مل سکتا ہے، لیکن قرآن مجید پڑھنے کا جو اصل ثواب ہے وہ آپ کو نہیں ملے گا۔ اسی لیے اگر آپ آہستہ سے بھی قرآن پڑھ رہے ہیں تو زبان سے آپ کے لفظوں کی ادائیگی ہونا ضروری ہے۔ تو یہ غلطیاں ہیں جو قرآن مجید کی تلاوت کرتے وقت ہم کرتے ہیں، جو ہمیں بالکل بھی نہیں کرنی چاہیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت جبرائیل سال میں ایک دفعہ قرآن کریم کا دور کیا کرتے تھے، لیکن جس سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال مبارک ہوا اس سال 2 مرتبہ دور کیا۔ پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال 10 روز اعتکاف فرمایا کرتے، لیکن جس سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا اس سال 20 روز اعتکاف فرمایا۔ اس حدیث کو امام بخاری، ابو داؤد اور نسائی نے روایت کیا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا تشریف لائیں اور ان کا چلنا ہو بہو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چلنے جیسا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لختے جگر کو خوش آمدید کہا اور اپنے دائیں یا بائیں جانب بٹھا لیا، پھر چپکے سے ان سے کوئی بات کہی تو وہ رونے لگیں۔ میں نے ان سے پوچھا آپ کیوں رو رہی ہو؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کوئی بات چپکے سے کہی تو وہ ہنس پڑیں۔ پس میں نے کہا کہ آج کی طرح میں نے خوشی کو غم کے اتنے نزدیک کبھی نہیں دیکھا۔ میں نے حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا سے پوچھا آپ سے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا؟ انہوں نے جواب دیا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راز کو ظاہر نہیں کر سکتی۔ جب حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا تو میں نے ان سے اس بارے میں پوچھا تو انہوں نے جواب دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے یہ سرگوشی کی تھی کہ جبرائیل ہر سال میرے ساتھ قرآن مجید کا ایک بار دور کیا کرتے تھے، لیکن اس سال 2 مرتبہ دور کیا ہے۔ میرا خیال یہی ہے کہ میرا وقت وصال آ پہنچا ہے اور بے شک میرے گھر والوں میں سے تم ہو جو سب سے پہلے مجھ سے ملو گی۔ اس بات نے مجھے رلا دیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم اس بات پر راضی نہیں کہ تم تمام جنتی عورتوں کی سردار ہو یا تمام مسلمان عورتوں کی سردار ہو؟ تو اس بات پر میں ہنس پڑی۔ یہ حدیث متفق علیہ ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسد یعنی کہ رشک تو بس 2 آدمیوں سے ہی کرنا جائز ہے۔ پہلا وہ شخص جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن پڑھنا اور سمجھنا سکھایا تو وہ رات اور دن کے اوقات میں یعنی صبح و شام کثرت سے اس کی تلاوت کرتا ہے۔ اس کا پڑوسی اسے قرآن پڑھتے ہوئے سنتا ہے تو کہہ اٹھتا ہے کہ کاش مجھے بھی اس کی مثل قرآن عطا کیا جاتا تو میں بھی اسی طرح عمل کرتا جس طرح یہ کرتا ہے۔ اور دوسرا وہ شخص جسے اللہ تعالیٰ نے مال بخشا ہے اور وہ اسے اللہ تعالیٰ کی راہ میں صرف کرتا ہے۔ دوسرا شخص اسے دیکھ کر کہتا ہے کاش مجھے بھی اتنا مال ملتا جتنا اسے ملا ہے تو میں بھی اسی طرح عمل کرتا جس طرح یہ کرتا ہے۔ یہ حدیث بھی متفق علیہ ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزہ اور قرآن بندے کے لیے قیامت کے دن شفاعت کریں گے۔ روزہ کہے گا اے میرے رب میں نے اسے کھانے پینے اور خواہش نفس سے روکے رکھا، لہٰذا اس کے لیے میری شفاعت قبول فرما۔ اور قرآن کہے گا اے میرے رب میں نے اسے رات کے وقت نیند سے روکے رکھا اور قیام اللیل میں مجھے پڑھتا یا سنتا رہا، لہٰذا اس کے حق میں میری شفاعت قبول فرما۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دونوں کی شفاعت قبول کر لی جائے گی۔ اللہ تعالی ہمیں دین اسلام کی مکمل سمجھ نصیب عطا فرمائے اور ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین کمنٹ باکس میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں اور شیئر کر دیں۔ شکریہ۔